बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप सब वाकिफ हैं, हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम। हमारा जो सबक है जिसका हमने आगाज कर रखा है उसका उन्वान है मजलिस के आदाब, दरसी किताब का सबक नंबर 18, जिसको हमने आज तीसरे हिस्से में पढ़ना है। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। रोजमर्रा उमूर के बारे में अपने ख्यालात का इजहार कर सकें। माहौल से मुतल्लिक किसी मौजू पर खुद से 5 से 7 जुमले लिख सकें। आप मुझे सबसे पहले ये बताइए कि क्या अब आपको अगर कोई मौजू दिया जाए तो आप खुद से उस मौजू पर 5 से 7 जुमले लिखने की अहलियत या सलाहियत रखते हैं? शाबाश। हमने इसके मुख्तलिफ तरीके पढ़े कि अगर हम कोई तस्वीर देखें तो उस पर हम किस तरह से जुमला साजी कर सकते हैं। अगर हम माहौल की बात करें, इर्द गिर्द की बात करें, तो उस पर हम क्या सोच के किस किस चीज़ को जहन में रखते हुए हम उस पर जुमला साजी करते हैं। और इसको आप जानते हैं कि हम ये वाले जो हासिलात ताल्लुम में इनकी बहुत दफ़ा मशक कर चुके हैं, इन पे बहुत दफ़ा काम कर चुके हैं। हमारे आज के सबक में भी ये हासिलात ताल्लुम शामिल हैं। इन पे काम करने से कबल सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। हज़रत उमर बिन शुएब अपने जद अमजद से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी शख्स के लिए ये हलाल नहीं कि वो मजलिस में 2 अशखास के दरमियान इनकी इजाजत के बगैर घुसकर बैठ जाए। अबू दाऊद से ये रिवायत ली गई है। वजाहत करती चलूं कि इससे मुराद ये है कि 2 लोग बैठे हुए हों और एक शख्स, तीसरा शख्स जो बाहर से आ रहा है, वो आए और वो उन दोनों के दरमियान घुस के बैठ जाए, एक को इधर करे एक को इधर करे। ये इंतहाई नामुनासिब बात है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए। ये गैर मुनासिब हरकत है। जो लोग जहां बैठे हुए हों उनके दरमियान में नहीं बैठना चाहिए। बल्कि मैंने आपको कल भी बताया था कि आप किसी महफिल में, किसी मजलिस में जाते हैं तो जहां आपको जगह मिले आपने उसी जगह बैठना है। किसी के सर पर से फलांग कर जाना, किसी को धकेलते हुए चले जाना, ये बातें बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं। कोशिश करें कि आप जमात में भी इन उसूलों पे अमल करें, क्योंकि आपके लिए सीखने का जो सबसे बेहतरीन इस वक्त जरिया है वो आपका कमरा जमात है, आपकी जमात है। वहां पे आप किस तरह से बैठेंगे, कौन से आदाब का आप ख्याल रख सकते हैं, अगर आप देर से आए तो आपने कहाँ बैठना है, इन तमाम चीज़ों की हम अमली मुजाहिरा कहाँ पे करते हैं, जो हम सीख रहे हैं अपनी जमात में। अच्छा जी, आप जानते हैं ना, हम सबसे पहले करते हैं दोहराई। सब बच्चे बारी बारी मजलिस में बैठने के 3 आदाब बताएं, ठीक है? अगर आपके पास वक्त है तो हर बच्चा 3-3 आदाब बता सकता है। अगर आपके पास वक्त कलील है तो आप इस सरगर्मी को इस तरह से कर सकते हैं कि हाथ खड़ा कीजिए और हर बच्चा मजलिस में या महफिल में बैठने का एक एक अदब बताता जाए, ठीक है? तो वीडियो रोकिए और दोहराई कीजिए। दोहराई आप सबने कर ली। पढ़ने से पहले की एक और सरगर्मी, कुछ सवालात मैं आपसे पूछती हूँ, जल्दी से मुझे बताइए, ठीक है? आप इस वक्त कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं या क्या कर रही हैं? अच्छा, अब मुझे बताइए, आज आप सुबह कितने बजे जागे थे? आपने नाश्ते में क्या खाया था? आज मौसम कैसा है? कुछ अंदाजा हुआ कि हमने ये सवालात क्यों पूछे? जी, हमने ये सवालात इसलिए पूछे कि आज आपने रोजमर्रा उमूर के बारे में अपने ख्यालात का इजहार करना और अपने माहौल के बारे में चंद जुमले लिखना सीखना है, जो कि आप सीख चुके हैं, उसकी आज हमने मशक करनी है। वजाहत करती चलूं, बताती चलूं आपको कि हमने सबक नंबर 4, हमारी दरसी किताब का सबक नंबर 4 और इसके लेक्चर नंबर 6 में माहौल के बारे में लिखने का तफसीली तरीका पढ़ा है। आप इसको सीख चुके हैं, ठीक है? दोहराई के लिए अगर आप में से कोई बच्चा ये चाहता है कि वो दोबारा से इसी हासिल ताल्लुम की दोहराई करे, इस पे सीखे कि कौन सी सरगर्मियों के तहत हमने इसको सीखा, तो आप उस वीडियो को देखकर दोबारा से दोहराई कर सकते हैं। अच्छा जी, मैं आपको यहाँ थोड़ा सा मुख्तसरन बताती चलूं कि रोजमर्रा उमूर से मुराद आपको दिन भर पेश आने वाले काम हैं। वो तमाम काम जो हम रोजाना की बुनियाद पर करते हैं, जैसे रोजाना सुबह जागना, मुंह हाथ धोना, स्कूल आना, नाश्ता करना, स्कूल से वापस जाके मदरसे जाना या मस्जिद जाना, खेलना, अपना काम करना, ये रोजमर्रा उमूर है, ठीक है? जैसे यहाँ लिखा गया आपको समझाने के लिए, सुबह उठना, नहाना धोना, नाश्ता करना, स्कूल जाना, स्कूल में पढ़ना, छुट्टी होने पर घर वापस आना, घर का काम करना, यानी जो स्कूल से मिलता है और जो घर में आपकी अम्मी अगर आपसे कहती हैं तो
امی کی کوئی مدد کرنا، کھیلنا، سب کچھ، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ روزمرہ امور ہے۔ امور کیا ہے؟ امر کی جمع ہے۔ امر کہتے ہیں حکم کو، کام کو، ٹھیک ہے؟ آپ کسی بھی کام کو جب ہم کہتے ہیں تو ہمارا ایک امر ہوتا ہے، ایک فعل ہوتا ہے۔ اچھا جی، امور وہ تمام کام ہوتے ہیں جو ہم روزانہ کی بنیاد پر سر انجام دیتے ہیں، اور انہی پر ہم بات کرتے ہیں، ان پر ہم غور کرتے ہیں کہ ان کی کیا ترتیب ہے اور ہم کس طرح سے کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہر بچے نے اب آپ کیا کرنا ہے؟ اپنا تعارف لکھنا ہے۔ یہ ہم کیوں کر رہے ہیں کہ ہمارے آج کے حاصلات تعلم یہی ہے، یہ آپ کی انفرادی سرگرمی میں شامل ہے کہ آپ میں سے ہر بچہ اپنا تعارف لکھے اور تفصیل سے بتائے کہ اسے کیا کیا پسند ہے اور کیا ناپسند ہے۔ کم از کم ایک پسند اور ایک ناپسند آپ نے ضرور بتانی ہے۔ اس نے بڑے ہو کر کیا بننا ہے، یعنی مستقبل میں اس کا کیا ارادہ ہے، اور اس کا گھر کیسا ہے۔ اب جب آپ گھر کی بات کرتے ہیں تو آپ بتانا یہ ہے کہ آپ کے گھر میں اتنے کمرے ہیں، برآمدہ ہے، اس طرح اس جگہ پہ باورچی خانہ ہے، باغیچہ ہے، جو بھی ہے، جس طرح آپ کے گھر کا نقشہ ہے، آپ نے اس کو جملوں میں بیان کرنے، کیونکہ آج ہم اپنے ماحول پہ ارد گرد پر 5 سے 7 جملے جو ہیں ان کو لکھنے کی دوبارہ سے مشق کر رہے ہیں۔ اسی ذیل میں آپ کے لیے سرگرمی بنائی گئی ہے، تو آپ ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے۔ انفرادی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی۔ گروہی سرگرمی میں آداب مجلس کے موضوع پر جماعت میں ایک تقریری مقابلہ آپ نے کرنا ہے۔ آپ کی معلمہ آپ کی رہنمائی کریں گی ابھی، اور وہ 2 گروہوں میں آپ کو تقسیم کریں گی، اور دونوں گروہوں نے ایک ایک تقریر کرنی ہے مجلس کے آداب یا آداب مجلس کے موضوع پر۔ ویڈیو کو روکیے اور اس پر کس طرح سے آپ نے کام کرنا ہے، آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی، اس پر بات کیجیے۔ گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی۔ مشق کا سوال نمبر 3، سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے خالی جگہ پر کیجیے۔ اور سوال نمبر 5، مجلس کے 5 آداب کاپی پر تحریر کریں۔ اگر آپ غور کریں تو یہ سوال اب آپ کے لیے بہت آسان ہے، کیونکہ ہم نے اپنے سبق کے آغاز میں ہر بچے سے آداب مجلس کا ایک ایک ادب جو ہے وہ پوچھا تھا۔ آپ کو خود بھی معلوم ہے، اگر آپ دوبارہ سے ان کو دہرائیں گے تو آپ 5 آداب آرام سے لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کے گھر کے کام میں آج ایک ورک شیٹ ہے۔ آپ اس وقت جہاں بھی ہیں اس ماحول کے بارے میں آپ نے 5 سے 7 جملے لکھنے۔ کمرہ جماعت میں ہے تو وہ آپ کا ماحول ہے، گھر میں ہے تو وہ ماحول ہے، کہیں ٹیوشن پڑھنے گئے وہ ماحول ہے، کسی پارک میں باغ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ کا ماحول ہے، اپنے کسی رشتہ دار عزیز کے گھر ہے وہ آپ کا ماحول ہے، اگر آپ اپنے امی ابو کے ساتھ بازار گئے ہوئے ہیں تو وہ آپ کا ماحول ہے۔ اب ایسا نہیں کہ آپ بازار میں کاپی لے کے جائیں گے اور لکھیں گے، بلکہ وہاں سے واپس آنے کے بعد وہاں پہ جو چیزیں جو آپ نے محسوس کی، اس وہاں پہ جس طرح سے آپ نے جن حالات کو دیکھا یا جو چیزیں آپ کو اچھی لگی اس کے بارے میں آپ نے لکھنے، ٹھیک ہے جی؟ اس کے بعد ہے اپنے روزمرہ کے امور کے بارے میں لکھیں کہ آپ دن بھر میں کیا کیا کرتے ہیں۔ پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے وقت کی تقسیم کیا ہے، آپ کتنا وقت جو ہے وہ مثبت کاموں میں خرچ کر رہے ہیں، کتنا وقت ایسا ہے جس میں مزید اس کو بہتر انداز میں گزارنے کی، اس میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ تو اس سے آپ کو یہ بھی اندازہ ہوگا۔ ورک شیٹ آپ نے گھر سے کر کے لانی ہے، یہ آپ کے گھر کے کام کا حصہ ہے۔ کل ملیں گے انشاءاللہ سبق کے اگلے حصے کے ساتھ، اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔